मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मुफ्ती साहब, इस्लाम में कंवारी लड़की से निकाह करना ज़्यादा सवाब है या तलाक याफ्ता से? अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोनों तरह की लड़कियों से, ख़वातीन से आपका निकाह करवाया, कंवारी से भी, बेवा से भी, तलाक याफ्ता से भी। इसी तरह कुरान मजीद में सूरह तलाक में है, असा रब्बुहु इन तल्लक़कुन्ना अन युब्दिलहु अज़वाजन खैरम मिनकुन्ना मुस्लिमातिन मुमिनातिन क़ानितातिन ताइबातिन आबिदातिन साइहातिन सय्यिबातिन व अबकारा। क्या नबी की बीवियों, अगर तुम नबी की इताअत नहीं करोगी तो इस बात का ख़तरा है कि नबी तुम्हें छोड़ दें, तलाक दे दें, और फिर अल्लाह तुम्हारे बदले में नबी की शादी दूसरी औरतों से करा दे, और वो औरतें उनमें कंवारी भी होंगी और तलाक याफ्ता और बेवा भी होंगी। क्या मतलब? यानी दोबारा भी अगर अल्लाह नबी की शादी करवाएगा ना, अगर नबी ने अपनी अज़वाज को तलाक दे दी तो वो उनमें अल्लाह दोबारा भी तीनों किस्म की औरतों की सिलेक्शन करेगा, कंवारी भी होंगी, तलाक याफ्ता भी होंगी और बेवा भी। तो इस आयत के तहत उलमा ने लिखा है कि इससे पता चलता है कि शादी का पूरा निसाब जब ही होता है कि जब आपके निकाह में कंवारी भी हो और बेवा तलाक याफ्ता भी हो। नहीं आई मेरा ख्याल है बात समझ में? वजह उसकी ये है कि कुछ फ़ायदे कंवारी में होते हैं, कुछ बेवा और तलाक याफ्ता में। तलाक याफ्ता और बेवा मिचोर होती हैं, नौ उम्र लड़कियां मिचोर नहीं होती। बाज़ दफ़ा आदमी उल्टा टेंशन में आ जाता है, समझदारी नहीं होती। तलाक याफ्ता में समझदारी होती है। तो बाज़ फ़ायदे इंसान को कंवारी से होते हैं, तो इसलिए 2-2 3-3 अल्लाह ने कहा कि भाई अपने खर्चे पे आप लोग कर लें। तभी अल्लाह ने क्या फरमाया, फनकिहू मा तौबा लकुम मिनन निसा, तुम्हें किसी भी मसलहत से जो औरतें मुनासिब लगे उनसे शादी करो। तो कभी इंसान को बेवा औरत किसी मसलहत से मुनासिब लग रही होती है, कभी कंवारी मुनासिब लग रही होती है, कभी तलाक याफ्ता मुनासिब लग रही होती है। सही बुखारी की हदीस है, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शादी की किसी खातून से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुमने कंवारी से शादी की है या तलाक याफ्ता बेवा से की है? उन्होंने फरमाया कि या रसूलल्लाह बेवा से की है। तो आपने फरमाया कि हदीस का मफहूम पेश कर रहा हूं कि तुम यानी जवान हो ना, तो कंवारी से करते। हल्ला बिकरन फतुलाइबुहा व तुलाइबुक, कंवारी लड़की से करते तो जाहिर है उसमें इंसान को ज्यादा अट्रैक्शन होती है। तो उन्होंने फरमाया या रसूल अल्लाह, मेरी छोटी छोटी बहनें हैं, उनके वालिद नहीं है, तो मैं नहीं चाहता था कि मैं अपनी बहनों के ऊपर उन्हीं जैसी कोई खातून ले आऊं। क्या मतलब, इतनी बहनें पाल रहा हूं तो उन्हीं की उम्र की कंवारी लड़की लाऊंगा तो उसको भी पालना पड़ेगा मुझे। नहीं आई मेरा ख्याल है बात? तो मुझे कोई मिचोर खातून चाहिए जो मेरा घर संभाल सकें, बहनों को संभाल सकें। तो शादी में सिर्फ एक ही चीज नहीं होती जो ठरकी लोगों की नजर में है, बस लाइफ को एंजॉय करना। 20 मकासद होते हैं, घरदारी होती है। तो मिचोर खातून क्या होती है, वो आपकी कोई, जैसे अब आपकी बीवी इंतकाल कर गई या तलाक हो गई, छोटे बच्चे हैं, तो वो कंवारी लाके कैसे उनको पालेगी? वो उसको तो बच्चे पालने आते ही नहीं है। तो कोई मिचोर खातून होगी वो पूरा घर संभाल लेती है ऐसे मौके पर। तो इसलिए अल्लाह ने इसमें वुसातें दी हैं। आप करने वाले बने, भाई कंवारी मुनासिब लगती है कंवारी से कर लें, तलाक याफ्ता मुनासिब लगती है तलाक याफ्ता से कर लें, कोई बेवा मिल रही है आपको बेवा से कर लें। कमबख्तों ने करनी वरनी है नहीं, मेरा टाइम वेस्ट करना है और कुछ भी नहीं। माजरत के साथ टाइम वेस्ट करना है और कुछ भी नहीं है। जो मिल रही है मुनासिब कर लो भाई। सवाल ऐसे पूछ रहे होते हैं जैसे अभी पता नहीं क्या तीर मार के आने वाले हैं, और 40-40 साल के हो गए होते हैं, आधी दाढ़ियां सफेद हो जाती हैं, नहीं हो रही। जो मिले मुनासिब मिले कर लो। ये तो मैं इसलिए बता रहा हूं कि सिर्फ शादी में सिर्फ ठरक ही सब कुछ नहीं है। हर आदमी को ना एकदम इंतहाई कोई हसीना चाहिए, और इस चक्कर में वो कर नहीं रहा होता। भाई बहुत सारी मसलहतें होती हैं। बाज़ दफ़ा एक औरत मिचोर होती है, आप उससे गपशप लगा सकते हो, बातचीत कर सकते हो, अपनी दिल की बातें शेयर कर सकते हो उसके साथ, तन्हाई दूर कर देगी आपकी। ये भी तो एक बड़ी हिकमत है ना इसमें।
تو جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوچ کتنی بلند تھی. انہوں نے کہا یا رسول اللہ میری چھوٹی چھوٹی بہنیں ہیں, میں انہی جیسی لے آؤں, صحیح ہے نا, اس کو بھی انہی بہنوں کے لیے تو مجھے چاہیے. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ بیوی بعض دفعہ اس لیے بھی شادی کی جاتی ہے کہ آپ کی ماں کی خدمت کرے وہ. آج بعض اسکالر کہتے ہیں آپ کی بیوی پر آپ کی ماں کی خدمت لازم نہیں ہے. بھائی بعض دفعہ شادی اس لیے کی جاتی ہے کہ میری ماں کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہے. عورت کو زیادہ اچھا سنبھال سکتی ہے نا, واش روم میں لے جانا, اس کو نہلانا. تو بعض دفعہ شادی, کیونکہ جابر بن عبداللہ نے شادی کی اپنی بہنوں کو پالنے کے لیے کہ میرے والد نہیں ہیں, ماں نہیں ہوگی تو چھوٹی بہنیں ہیں وہ میں کیسے پالوں, تو کوئی عورت ہوگی تو ان کو پال سکتی ہے. تو شادی کی بیس ہی یہ تھی کہ میری چھوٹی بہنوں کو پالا جائے. تو جب بہنوں کو پالنے کے لیے شادی کی جا سکتی ہے, اماں کو پالنے کے لیے نہیں کی جا سکتی کیا؟ تو اس لیے دین جو ہے نا, یہ جو آج کل کے کچھ اسکالر نے بالکل ہر چیز سے خواتین کو آزاد کر دیا ہے. بعض دفعہ مرد شادی اس لیے کرتا ہے بھائی میری ماں ہے تو اس کو سنبھالنا پڑے گا, اور خاندانی عورت سنبھالتی ہے. کیسی کیسی خواتین گزری ہیں جنہوں نے بڑھاپے میں ایسی ساسوں کی خدمت کی ہے, بالکل بیٹیاں بن کے خدمت کی ہے. تو مرد کا دل بھی وہ جیت لیتی ہیں, پھر مرد کا دل بھی بہت بڑا ہو جاتا ہے. آج کل تو ہر چیز میں بس ٹھینگا دکھایا ہوا ہے. میں کون, ابھی کل رات کی بات ہے, میرے سامنے کیس آیا کل رات. کیا ہوا کہ جی وہ بہت ہی ایجوکیٹڈ خاتون تھی کوئی, بس ان کو بس ایجوکیشن چاہیے, ایجوکیٹڈ ہونی چاہیے, اور جو ہے نا اونچے گھرانے سے ہونی چاہیے. وہ بہت ہی کوئی ایجوکیٹڈ خاتون تھی. جب انہوں نے, تو کیا ہوا ہے کہ ماں نے صرف اتنا بول دیا کہ جی پانی پلا دو, تو آگے سے جواب میں کہ میرے ذمے نہیں آپ کو پانی پلانا, میں کوئی آپ کی نوکر بن کے نہیں آئی ہوں. کل کسی نے بتایا مجھے, ہمارے کوئی یہ دوست نے بتایا بہت قریبی, ان کے خاندان میں ہوا ہے. تو وہ پھر کیا ہوا ہے, مرد کو ڈیورس ہو گئی. پھر مرد نے کہا یار اتنا بھی نہیں, ہم تم سے کوئی پوچھے تھوڑی لگوا رہے ہیں گھر میں, ماں ہے اتنا تو حق بنتا ہے نا. اگر وہ پانی مانگ رہی ہے اور آپ کوئی ایسا بھی نہیں ہے, کوئی بہت ہی بزی ہے, تو اٹھا کے پلا دو. بدتمیز بنایا جا رہا ہے نئی نسل کو, بدتمیز بنایا جا رہا ہے ایک نمبر کا. تو پھر ریلیشن تھوڑی رہے گا. اچھا لوگ کہتے ہیں نہیں میاں بیوی کا ریلیشن تو ہوگا نا, بے شک بیوی کا اس کے شوہر کے خاندان سے نہیں ہے, شوہر کا بیوی کے خاندان سے نہیں ہے, لیکن دونوں کا آپس کا ریلیشن تو ہوگا. یہ تمہاری بھول ہے, آپس کا ریلیشن بھی نہیں ہوگا. مرد اس کو ایز اے انسٹرومنٹ استعمال کرے گا, اور عورت بھی کہے گی جب تک اس کی جیب سے پیسہ نکل رہا ہے نہ چھوڑو. جس دن پیسہ گیا مارکیٹ سے شوہر بھی گیا. لوگ پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ جب عورت پر لازم ہے کہ اپنے ساس سسر کی خدمت کرے تو مرد پہ بھی لازم ہے کہ بیوی کے ساس سسر کی خدمت کرے. بالکل لازم ہے. جب آپ کی بیوی کے والدین آپ کے گھر میں آیا کریں اور اتفاق سے انہوں نے آپ سے بول دیا کہ پانی پلاؤ, تو آپ پر بھی لازم ہے کہ کیا پلائیں. ہماری اگر ساسیں یا ساسز یا سسرز اگر گھر میں آئیں اور مجھ سے بولیں بیٹا پانی پلا دو, تو کیا میں یہ بولوں گا کہ میرے ذمہ نہیں ہے؟ بھائی ماں باپ کی طرح یار پلاؤ, کیا خیال ہے بھائی, خدمت کرو ان کی. تو سارا سیٹ اپ مارکیٹ سے کیا ہو گیا, ڈراموں فلموں نے بیڑا غرق کر دیا. اور مرد بھی بس ایک ایجوکیشن, اصل میں ایکچولی ہر چیز کیا ہے, ایجوکیشن. ایجوکیٹڈ لڑکی چاہیے. گھریلو لڑکی سے نکاح کرو, گھریلو گھرداری جانتی ہو, کیونکہ آپ نکاح کر رہے ہو خاندان کے لیے, تو خاندان تو آباد, جب گھر میں رہے گی تو آباد ہوگا نا, جڑے گا خاندان. سمجھتے ہو, ایجوکیشن بھی ہو, ہمیں اس سے ایجوکیشن پہ کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن جو آپ نے ترجیح دینی ہے وہ کس کو دینی ہے؟ گھریلو. زیادہ تر آج کل جو واقعات آ رہے ہیں نا, الواقعات, وہ ایجوکیشن ہی یونیورسٹی میں ہو کیا رہا ہے ایجوکیشن کے نام پہ. کیسے کیسے اسکینڈل سامنے آ رہے ہیں, اللہ کی پناہ یار. مفتی صاحب یہ ہو گیا میرے بھائی, یہ دوبارہ کہہ رہے ہیں کنواری سے کروں یا طلاق یافتہ سے, جو مل رہی ہے کر کے مجھے بتا دیں. 3 ہو جائے نا, پھر چوتھی کے بارے میں پوچھنا کہ کنواری سے کروں یا طلاق یافتہ سے. کر رہے نہیں ہوں, بیٹھے باتیں کر رہے ہو بیٹھے.